अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। आमीन या रब्बिल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे सूरह तौबा की आयत नंबर 91 से लेकर 93 तक का तर्जुमा तफसीर। हमारे 10 पारे मुकम्मल हो जाएंगे। हम इंशाअल्लाह कल 11वां पारा शुरू करेंगे। जैसा कि इससे पहले हमने पढ़ा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो लोग जिन्होंने अल्लाह के सामने और अल्लाह के रसूल के सामने झूठ बोला, यानी ग़ज़वा तबूक पर ना जाने के लिए झूठे बहाने बनाए, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसे लोगों के लिए, ऐसे मुनाफिकीन के लिए दर्दनाक अज़ाब है। तो अब अल्लाह ताला फरमाते हैं लैसा नहीं है, यानी उन लोगों पर गुनाह नहीं है। लैसा नहीं है अला ज़ुअफ़ाई, कमज़ोर लोगों पर गुनाह, यानी वो लोग जो कमज़ोर हैं, बीमार हैं, बूढ़े हैं, यानी जंग में नहीं जा सकते, तो ऐसे लोगों पर कोई गुनाह नहीं। लैसा नहीं है अला ज़ुअफ़ाई, कमज़ोरों पर, वला और ना ही अलल मर्ज़ा, बीमार पर, वला और ना ही अलल लज़ीना, उन लोगों पर, ला याजिदूना, नहीं वो पाते, मा युनफिकूना, जो वो खर्च करे, हरजुन, कोई गुनाह, यानी वो लोग जो साहबे हैसियत नहीं है, यानी उनके पास कोई सवारी नहीं है, उनके पास खर्च नहीं है कि वो जंग में जा सके। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसे लोगों पर कोई गुनाह नहीं। ईसा जब नसाहु, वो खैर ख्वाही करते हों, लिल्लाही, अल्लाह के लिए, व रसूली ही, और इसके रसूल के लिए, यानी जब वो मुखलस ईमान वाले हों, यानी अल्लाह पर ईमान रखते हों, नबी की अताअत करते हों, तो ऐसे हालात में अगर वह मजबूरी की बिना पर जंग में नहीं जा सकते, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उन पर कोई गुनाह नहीं, यानी जब वो खैर ख्वाही करते हों अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की। माँ और नहीं है अलल मोहसिनीना, नेकी करने वालों पर, यानी वो लोग जो नेक हैं लेकिन मजबूरी की वजह से जंग में नहीं जा सकते, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं माँ अलल मोहसिनीना, नहीं है नेक लोगों पर, मिन सबीलिन, कोई गुनाह। वल्लाहु, और अल्लाह ताला गफूरुन, माफ़ करने वाला है, रहीमुन, मेहरबान है। यानी सबीलिन का वैसे तो मतलब है राह, मिन सबीलिन, कोई राह, यानी ऐसे लोगों पर गिरफ्त की कोई राह नहीं, यानी कोई वजह नहीं कि अल्लाह ताला उनको पकड़े। वला और ना ही अलल्लज़ीना, उन लोगों पर, ईज़ा जब मा अतऊ का, कि वो आते हैं आपके पास, ली तहमिलहुम, ये कि आप सवारी दे उनको जहाद में जाने के लिए। कुलता, तो आप कहें, ला आजिदू, नहीं मैं पाता, मा अहमिलुकुम, कि मैं सवार कराऊं तुमको, अलैहि, इस पर, यानी ना तो खुद उनके पास इतनी ताकत है कि वह सवारी ले सके, और ना ही अल्लाह के नबी के पास कोई सवारी है कि आप उनको सवारी दे सके। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसे लोगों पर कोई गुनाह नहीं। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मेरे कुछ साथियों ने मुझे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजा ताकि मैं आपसे सवारी मांगूं जंग में जाने के लिए, लेकिन आपने मना फरमा दिया। आपने फरमाया वल्लाही, अल्लाह की कसम, मैं तुझे सवारी नहीं दूंगा। उस वक़्त आप गुस्से में थे, यानी मुनाफिकीन की हरकत की वजह से कभी एक मुनाफिक आता बहाना लेकर, कभी दूसरा। क्योंकि आप गुस्से में थे इसलिए आपने उनको मना फरमा दिया। तो अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने साथियों के पास आए और आकर कहा कि अल्लाह के नबी ने सवारी देने से मना फरमा दिया है। यानी उस वक़्त आप गमज़दा थे अबू मूसा अशरी, एक तो सवारी ना मिलने की वजह से, और दूसरा हज़रत अबू मूसा अशरी के दिल में ये ख्याल था कि शायद अल्लाह के नबी मुझसे नाराज़ है, इसलिए आपने गुस्से से बात की। लेकिन उस वक़्त आपको गुस्सा था मुनाफिकीन की हरकत पर,
تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہیں ہے آپ کے پاس کہ آپ ان کو سواری دیں۔ تولو وہ پھر جاتے ہیں، وَأَعْيُنُهُمْ اور ان کی آنکھیں تفیضu بہہ رہی ہوتی ہے من الدم آنسوؤں سے، حزناً غم کے باعث، یعنی ان کو دکھ ہوتا ہے جہاد میں نہ جانے کا، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کی آنکھیں آنسوؤں سے بہہ رہی ہوتی ہے۔ دیکھیے ایک تو ایسے لوگ ہیں جو جہاد میں نہ جانے کے لیے روتے ہیں، یعنی جھوٹے بہانے بنا کر پیچھے رہنا خوش پسند کرتے ہیں، اور ایسے مسلمان جو کہ سواری نہ ملنے کی وجہ سے غمزدہ ہیں، یعنی ان کے دل میں یہ آرزو ہے کہ ہم جنگ میں جائیں لیکن مجبوری کی وجہ سے وہ نہیں جا سکتے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسے ایمان والوں کے بارے میں فرمایا، آپ نے غزوہ تبوک پر جاتے ہوئے صحابہ کرام سے فرمایا کہ اے صحابہ کرام کہ تمہارے پیچھے کچھ ایسے لوگ ہیں مدینہ میں کہ تم جس بھی وادی کو طے کرتے ہو، یعنی جو بھی تم کام کرتے ہو، یعنی جنگ میں جانے کے لیے، جہاد میں جانے کے لیے، تو تمہارے ساتھ ساتھ ان کو بھی اتنا ہی ثواب ملتا ہے۔ تو صحابہ کرام نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول اگرچہ وہ گھروں میں موجود ہیں پھر بھی؟ آپ نے فرمایا ہاں، کیونکہ ان کو ان کی عذر نے روکے رکھا ہے، یعنی مجبوری کی وجہ سے وہ جنگ میں نہیں آ سکتے، حالانکہ ان کے دل میں یہ خواہش تھی کہ وہ جنگ میں جائیں، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی تمہارے اس اجر میں برابر کا شریک رکھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَعْيُنُهُمْ اور ان کی آنکھیں تفیضu بہہ رہی ہوتی ہے من الدم آنسوؤں سے، حزناً غم کے باعث، یعنی جنگ میں نہ جانے کی وجہ سے ان کو دکھ ہوتا ہے۔ اللہ یجدو یہ کہ نہیں وہ پاتے ما ینفقون جو وہ خرچ کریں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما السبیل بے شک گناہ، علی الذین ان لوگوں پر ہے یستاذنون کا اجازت مانگتے ہیں آپ سے، وہم اور وہ اغنیاء غنی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے لوگوں پر گناہ ہے جو مالدار ہیں، صاحب حیثیت ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ بہانے بناتے ہیں تاکہ وہ جنگ میں نہ جائیں، یعنی گناہ ان لوگوں پر ہے جو مالدار ہونے کے باوجود جنگ میں نہ جانے کی اجازت لیتے ہیں، بیان یہ کہ یکون وہ ہو جائیں مال خوالف، ایک لفظ چھوڑ گئی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رضو وہ خوش ہوتے ہیں، بیان یکون یہ کہ وہ ہو جائیں مال خوالفی پیچھے رہنے والوں کے ساتھ، یعنی انما سبیلو بے شک گناہ علی الذین ان لوگوں پر ہے یستاذنون کا اجازت مانگتے ہیں آپ سے، وہم اغنیاء اور وہ غنی ہیں، رضو وہ خوش ہوتے ہیں بیان یکون یہ کہ وہ ہو جائیں مال خوالفی پیچھے رہنے والی عورتوں کے ساتھ، وطبع اللہ اور مہر لگا دی اللہ تعالیٰ نے علی قلوبہم ان کے دلوں پر، فہم پس وہ لا یعلمون نہیں وہ جانتے، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے لوگوں پر گناہ ہے جو جھوٹ بولتے ہیں اور جنگ سے پیچھے رہنا پسند کرتے ہیں۔ کل ہم انشاءاللہ 11واں پارہ شروع کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔